अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं मेरा चैनल जाफरी राइट्स। मैं हूं जाफरी कदा हुसैन रिंद। आज की वीडियो में पेश खिदमत है मौला अली अलैहिस्सलाम का एक और वाक़या, जिसमें हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम एक काफिर की मुश्किल हल करते हैं। जब वो एक लड़की से मोहब्बत करता है और उसका बाप उसे हज़रत अली अलैहिस्सलाम का सर लाने की शर्त रखता है, मौला अली अलैहिस्सलाम उस शख्स की वो हाजत पूरी करते हैं और वो काफिर इस्लाम को कबूल कर लेता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने हयात में शाह विलायत पना हज़रत अली अमीर अल मोमिनीन एक रोज़ मक्का मुअज़्ज़मा से तन्हा बग़ैर ज़ुल्फ़कार के सवार होकर निखलिस्तान की तरफ रवाना हुए। जब कुछ दूर निकल गए तो यकदम एक गुबार उठा और उसमें से एक सवार ज़ाहिर हुआ, जो जंगी सिपाहियों की तरह हथियार तन पर सजाए, एक तवील नेज़ा हाथ में लिए, तलवार कमर पर जमाए आगे की तरफ बढ़ रहा है। उसकी नज़र हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम पर पड़ी तो इंतहाई गज़ब में आकर पूछा, तू कौन है, कहाँ का रहने वाला है और तेरा नाम और नस्ब क्या है? जल्द बयान कर, ऐसा ना हो कि तू जल्द मुल्क को अदम की राह ले। हज़रत अली ने इस जवान मर्द का ये कलाम सुना तो फरमाया, तेज़ी को छोड़ दे, क्योंकि शेर को शिकार का ज़रा भी खौफ नहीं होता। गरूर तर्क कर और इस्लाम की तरफ आ जा, ताकि निजात पाए और आखिरत तेरी संवर जाए और तू मुमताज़ मकाम पाए। ये कलाम सुनकर काफिर जोश में आया और नेज़ा लेकर हमला किया। मुश्किल कुशा हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने पल में उस जरी जवां का नेज़ा छीन कर जंगल की तरफ फेंका। काफिर ने तलवार संभाली, मुश्किल कुशा पर वार किया। मुश्किल कुशा ने ताज़ियाना से तलवार के 2 टुकड़े कर दिए। काफिर ने गुर्ज उठाकर मारना चाहा। मुश्किल कुशा मौला अली अलैहिस्सलाम ने चकब दस्ती से एक हाथ से गुर्ज को पकड़ा और कमर में हाथ डालकर ज़मीन से ऊंचा उठा लिया। काफिर बेबस हो गया। तब अमीर अल मोमिनीन ने पूछा, तू कौन है, कहाँ का रहने वाला है और क्या काम करता है? काफिर कुछ देर रोता रहा। जनाब अमीर अल मोमिनीन हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, शेर मौत से नहीं डरा करते, तेरे रोने का क्या बायस है? काफिर ने अर्ज की, बेशक बहादुर मौत के डर से नहीं रोता और मेरा रोना भी मौत के डर से नहीं है। मैं अपने मोहब्बत के विसाल में रोता हूँ। मेरा नाम रात जंगी है। मैं मुमालक मगरब का रहने वाला हूँ। मेरा शुमार वहाँ के बहादुरों में होता है। भला मगरब में एक बादशाह रफ़ी उल कदर और बुलंद मर्तबा हरस बिन रबी है। मैं उसका बिरादर ज़ाद हूँ। उसके कोई लड़का नहीं जो उसका जानशीन हो, लेकिन एक बेटी है जो फ़र्त हुस्न और जमाल से खुर्शीद मुनीर को ज़रा हकीर समझती है। मैं एक रोज़ शिकार को गया हुआ था और शिकार की तलाश में दौड़ धूप कर रहा था कि लड़की को शिकारगाह में देखकर आशिक हो गया। जब मैं घर पहुंचा तो ताकत ताक हो गई और दिलो जान से उसका मुश्ताक हो गया। अपने चचा के पास जाकर उस पैकर हुस्न और जमाल की ख्वास्तगारी की। उसने जवाब दिया कि अगर तू चाहता है कि मैं तुझे अपनी लड़की दे दूं और तेरी मुराद भर लाऊं तो तन्हा मक्का का सफ़र कर और वहां जाकर अली इब्न अबी तालिब का सर ला। अगर ये काम नहीं कर सकता तो दिल से ये ख्याल छोड़ दे। मैं उस महजबी की आरजू में हथियार बदन पर सजाकर अली से लड़ाई के लिए रवाना हुआ हूँ। 1 महीना हो चुका है, रात दिन सफ़र में हूँ और अपने दिलदार की आरजू में अश्क हसरत बरसा रहा हूँ। तुमको देखा तो ख्याल आया कि तुम्हारा घोड़ा छीन लूँ और तुमको अली की तलाश में भेजूँ, ताकि तुम पता करके मुझे बताओ और मेरी मुश्किल आसान हो जाए। लेकिन मुझे क्या खबर थी कि तुम्हारे ही हाथों गिरफ्तार हो जाऊंगा और हसरत ही में जान दे दूंगा। ऐ दिलादर आफरीन हो, तुझ पर तूने मुझ जैसी जरी को बगैर हथियार बेबस कर दिया। ऐ जवान, तू कौन है जिसने मुझे ज़ेर किया? अली मुश्किल कुशा इस जवान की बातें सुनकर घोड़े से नीचे उतरे और फरमाया, ऐ शख्स, मैं ही अली इब्न अबी तालिब हूँ। मेरे हाथ बांध और मेरा सर कलम कर ले और अपनी मुराद पा, क्योंकि मैं रज़ा व हक़ का तालिब हूँ और कई दफ़ा अपना सर दुश्मन के हवाले कर चुका हूँ। जबकि मेरे कत्ल से तेरा काम बनता है और तेरा मतलब पूरा होता है, तो मैं खुदा की रज़ा के लिए तेरी हाजत पूरी करता हूँ। काफिर ने जब ये कलाम सुना तो उस पर इस कदर असर हुआ कि वो आपकी तारीफ़ करने लगा और अर्ज़ की, आफरीन है आप पर, कभी ऐसा शख्स मैंने नहीं देखा और ना ऐसा काम किसी ने किया है।
اور نہ کوئی کر سکتا ہے، بس میں دل و جان سے اسلام لاتا ہوں۔ اس کافر نے اسلام قبول کیا اور حضرت امام علیہ السلام کے ہاتھ پر بوسہ دیا۔ جناب امیر المومنین نے فرمایا، غم نہ خا، ذرا بھی فکر نہ کر، میں تیرا مطلوب تجھ کو پہنچاؤں گا اور اس کو تیرا قرین و ہم نشین بناؤں گا۔ میرے گھوڑے پر بیٹھ جاؤ، دونوں مل کر بلا و مغرب کی طرف چلیں اور وہاں جا کر تیرے مطلب کی بات کریں۔ پس وہ شخص آپ کے ہمراہ گھوڑے پر سوار ہوا اور چشم زدن میں بلا و مغرب پہنچ گئے۔ اتفاقاً اسی بادشاہ کی لڑکی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا اور آن حضرت کی رہبری سے مسلمان ہو گئی اور اس بات پر معمور ہو گئی کہ کل حضرت علی ابن ابی طالب کا استقبال کرے اور ایمان کو تازہ کر کے کلمہ شہادت زبان پر جاری کرے۔ جب شہزادی بیزار ہوئی تو صبح سویرے شہر سے نکل کر جنگل کو روانہ ہوئی۔ ناگہاں شاہ ولایت حضرت امام علی علیہ السلام کے پاس پہنچی اور آپ کو دیکھ کر پھول کی طرح کھل اٹھی اور نہایت ادب سے عرض کی، اے ابن غم رسول، اے شوہر بطول، آپ پر میرا سلام ہو۔ بعد ازاں بیان کیا، یا علی، رات میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا اور میری طرف آئے اور مسکرا کر فرمائے، ہماری محبت اپنے دل میں قائم کر اور اسلام اختیار کر تاکہ ہمیشہ کی دولت سے مالا مال اور سعادت و ابدی سے خوشحال اور فارغ البال ہو۔ میں نے کفر سے توبہ کی اور ایمان لائی ہوں۔ بعد ازاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل میرا بھائی علی ابن طالب آئے گا اور تجھ کو حق کی طرف رہنمائی کرے گا، اس کے ہاتھ پر ایمان تازہ کرنا اور حق کی راہ میں داخل ہونا۔ شہزادی اپنا خواب بیان کرنے کے بعد اسلام کی طرف متوجہ ہوئی اور اسلام اختیار کیا۔ اسی وقت گرد و غبار نمودار ہوا، ستاروں کی طرح بے تعداد لشکر سامنے آیا۔ لڑکی نے عرض کی، یہ بادشاہ جو چتر فلک سے سر پر رکھے ہے میرا باپ ہے جو شکار سے آ رہا ہے۔ جب شاہ ولایت امیر المومنین حضرت امام علیہ السلام نے یہ خبر پائی، جھپٹ کر اس کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، اے بادشاہ، میں ہوں علی ابن ابی طالب، اگر تو چاہتا ہے کہ آتش دوزخ سے امان پائے اور گلشن فردوس میں داخل ہو تو کفر و ضلالت کو چھوڑ کر اسلام اختیار کر۔ اس نے غضب آلودہ ہو کر لشکریوں کو حکم دیا کہ اے بہادر، تلواریں کھینچ کر اس جوان کا کام تمام کر دو۔ لشکری حکم ملتے ہی شاہ ولایت حضرت امام علی علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوئے۔ سب نے مل کر تلوار و سنان اور گرز سے حملہ کیا۔ مولا علی علیہ السلام نے راد گراں کی طرف ایک نعرہ کیا کہ تمام لشکر بے دست پا ہو گیا۔ اکثر تو بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑے۔ پھر جناب نے دلانہ جولانی کر کے شاہ مغرب کو زمین سے اٹھا لیا۔ وہ بادشاہ یقار الامان، اے شیر مردان، اے شیر یزوان الامان، یہ سن کر حضرت نے اس کو زمین چھوڑ دیا۔ اس بادشاہ نے کلمہ شہادت زبان سے جاری کیا اور صدقے دل سے تمام سپاہ مسلمان ہو گئی۔ بعد ازاں رات اور بادشاہ مغرب کی بیٹی کو طلب فرمایا اور ان دونوں کا باہم عقد کر دیا۔ پھر آپ مکہ کو روانہ ہو گئے۔ یہ تھا مولا علی علیہ السلام کا آج کا واقعہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔